बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शहरियार अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ये पब्लिक है। नाज़रीन, डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान से मैं आज बात करना चाहता हूं। उनका गम और दुख में उनके बराबर का शरीक हूं। डॉक्टर साहब, आपको इस दुनिया से पर्दा फरमाए कोई ऑलमोस्ट मेरा ख़्याल है हफ़्ता 10 दिन हो गए हैं, और आपकी अभी तक जो है वीडियोस और इंटरव्यू सोशल मीडिया पे चल रहे हैं, जिसमें आपने हर मौके पर हर जगह बैठ के पाकिस्तान का पाकिस्तानी आवाम का शिकवा किया है, गिला किया है, और आपने अपनी जो है कामयाबियां और अपने एहसानात कौम से गिनवाए हैं जो आपने इस कौम पर किए। आपका तारिक चौधरी जो है, जावेद चौधरी गालिबन, वो बड़ा ड्रामेबाज जो है, वो नई नई कहानियाँ हज़ारों साल पुरानी निकाल के उल्टे सीधे नाम ले लेता है। लोगों को पता भी नहीं चलता कि क्या सच और क्या झूठ। लेकिन चलो, जावेद चौधरी ने आपका एक इंटरव्यू शेयर किया जिसमें जहाज़ के साथ उसकी सीट साथ थी आपकी, तो आपने उसको बताया कि जब मैं हॉलैंड में था तो मैं चला जाता था छुट्टियों में, सैरें करने चला जाता था, पहाड़ियाँ देखता था, दरिया देखता था, एंजॉय करता था लाइफ को। पाकिस्तान में आके बिल्कुल कैद हो गया, कोई सैर नहीं कर सका। मुझे सैर करने का बहुत शौक़ था। बड़ा दुख हुआ, बड़ा रंजीदा हुआ मैं ये बात सुन के, क्योंकि मैं खुद सैरें करने का शौकीन हूँ, लेकिन ना इतना सरमाया है, ना इतना मेरे पास वक्त है। फिर आपने कहा कि मुशर्रफ ने, एक इंटरव्यू लगा कि मुशर्रफ ने आपको कैद कर दिया, और फिर उसमें भी मैं एकदम रकीकुल कल्ब इंसान हूँ, मुझे बड़ी तकलीफ़ पहुँची। फिर जब आपने कहा कि आपने पेट पे पत्थर रख के कुर्बानी दी, और आपकी जब रिटायरमेंट हुई डॉक्टर कदीर साहब, तो आपकी 4,300 रुपया पेंशन थी जब आपकी रिटायरमेंट हुई। तो बस बिल्कुल मैं रोने ही लगा था, मेरे आंसू आने लगे थे कि इतनी आपको तकलीफ़ें उठाना पड़ी इस कौम की खातिर। तो अब आप अगर ज़िंदा होते तो मैं आपसे मुझे कुछ चीज़ें याद आ गईं, वो मैं आपको बताता और आवाम से मैं अब शेयर कर लेता हूँ। और डॉक्टर साहब, मैं ये आवाम के लिए कर रहा हूँ, आपने तो बहुत शिकवे कर लिए, लेकिन मैं आवाम को याद दिलाना चाहता हूँ। आपने हिजरत का भी ज़िक्र किया कि आप हिजरत करके आए कुर्बानियाँ दे के। तो हिजरत करके तो मुझे लगा कि हम लोग आए हैं, पंजाबी जो थे अमृतसर से, जलंधर से, पंजाब से, अपनी जानें कुर्बान करके अपना घर-बार छोड़ के आए 47 में, और ट्रेनों में और बसों में जिस तरह हमारे वालिदैन ने कुर्बानियाँ दी, हम लोगों ने कभी एहसान नहीं जताया, कभी किसी को नहीं बताया डॉक्टर साहब। और जो उर्दू स्पीकिंग, माफ़ करना सारे नहीं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो हम पर एहसान चढ़ाते हैं। वो तो आधे कराची में, आधे हिंदुस्तान में, उनका तो आना-जाना, रिश्तेदारियाँ वहीं हैं। हम तो सब कुछ छोड़-छाड़ के आ गए, लेकिन हमने कभी ज़िक्र नहीं किया। और आप तो गालिबन 1951 में भोपाल से तशरीफ़ लाए थे, तो आपने तो कोई वैसा नुकसान नहीं उठाया। हाँ, और जो कौम का था कि कौम पर एहसानात, वो मुझे समझ नहीं है कि पाकिस्तानी कौम की खिदमत कब तक शुरू की आपने, कब शुरू की? क्योंकि आप बाहर पढ़ने चले गए, फिर वहीं आपने हुब्बुल वतनी के जज़्बे के तहत वहीं पे नौकरी कर ली। हॉलैंड में रह के आपने काम किया। हुब्बुल वतनी का जज़्बा था, पाकिस्तान से मोहब्बत थी, खिदमत पाकिस्तान की शायद कर रहे होंगे, हमें नहीं पता चला, लेकिन हॉलैंड में आप साइंटिस्ट थे। और उसके बाद आपने शादी भी गैर मुस्लिम से की। अगर आपको इस्लाम, मुसलमान और ऐसा गोरी से शादी कर ली आपने, अगर ख़वातीन पाकिस्तानी कोई ख़ातून आपको पसंद ना आई। लेकिन ख़ैर चलो, ये तो आपका ज़ाती मामला है, हो सकता है आपने इस्लाम कबूल करा लिया हो सकता है। मैं कोई ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि आपको कोई नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मैं आवाम को हक़ाइक़ बताना चाहता हूँ। जो भी कौमी इवेंट होता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ, उसका सेहरा सब पे शामिल होता है, और उसका जो है लेता है रिवार्ड जो भी मिलता है, या जो ओनरशिप मिलती है, पूरी कौम को मिलती है। कायदे-आज़म ने पाकिस्तान बनाया तो उन्होंने कभी नहीं कहा कि मैंने पाकिस्तान बनाया, उन्होंने कहा अवाम ने बनाया। इमरान खान ने कभी नहीं ये कहा कि मैंने वर्ल्ड कप जीता, वो ये ज़रूर कहता है कि जब मेहनत करोगे मोटिवेट करने के लिए, कुछ करोगे तो टीम वर्क के साथ आप कामयाबी हासिल करोगे। लेकिन ये सारा क्रेडिट आप ले गए, चलो कोई बात नहीं, ले लिया। लेकिन वो मैं आवाम को बताना चाहता हूँ और आपको कि आपके गिले-शिकवे जो हैं, वो अभी तक ख़त्म ही नहीं हो रहे, और हमें वही वीडियोज़ मिल रही हैं। मैं आपको बताऊँ, सबका इसमें हिस्सा है कदीर खान साहब। इमरान खान को छोड़ देते हैं, उससे तो लोगों को बड़ी शिकायतें हैं। भुट्टो को ले लेते हैं, भुट्टो को, जनरल ज़ियाउल हक को, गुलाम इसहाक़ खान को, मुशर्रफ को, नवाज़ शरीफ को, सबको ले लेते हैं इसमें। सबका इसमें हिस्सा है। आपने बड़े तंज़िया अंदाज़ में कहा कि भुट्टो कहता था कि हम घास खा लेंगे, तो भुट्टो ने घास खाई? भुट्टो ने कोई घास खाई? वो डबल रोटी और मक्खन खाते थे। नवाज़ शरीफ ने क्या किया? नवाज़ शरीफ तो पटाखा भी नहीं फोड़ सकता था। नवाज़ शरीफ क्या कर सकता था? ये हमने धमाका किया। नवाज़ शरीफ क्या कर सकता था? तो सर, मैं आपको बताऊँ, नवाज़ शरीफ की इजाज़त के बगैर आप क्या धमाका कर सकते थे? आपको तो इजाज़त ही नहीं थी।
اگر وہ چاہتا تو آپ وہاں پہنچ بھی نہ سکتے۔ اور فوج اور حکمران جب ملتے ہیں تو تبھی وہ کسی کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ دھماکہ کریں۔ نواز شریف کو آپ نے اتنا برا بھلا کہا اپنی کچھ ویڈیوز میں، اور ساتھ ہی کسی ایک اور ویڈیو میں آپ نے اس کے بڑے اعتراف کیے، بڑے گن گائے کہ نواز شریف کی وجہ سے یہ ہم اس مقام تک پہنچے ہیں۔ وہ بھی ویڈیوز ہیں ہمارے پاس۔ اب یہ کچھ سمجھ نہیں آتی عوام کو۔ میں تو جذباتی نہیں ہوتا ان باتوں پہ، لیکن عوام جذباتی ہو جاتی ہے۔ ایک طرف آپ نواز شریف کی اچھائیاں کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ نواز شریف کو رگید رہے ہیں، اور اس نے آپ کو صدر بننے کا کہا تھا، پھر آپ کو غصہ چڑھ گیا کہ اس نے آپ کو صدر نہیں بنایا، تو آپ صدارت کے بھی امیدوار تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ بھٹو صاحب نے گھاس کھائی یا نہیں کھائی، لیکن اس نے قوم پر بڑے احسانات کیے ہیں۔ سارے احسانات سب کے اس میں شامل ہیں، صرف آپ کا احسان نہیں ہے۔ آپ کی اب ویڈیوز چل رہی ہیں، اس لیے میں رونے لگا تھا، مجھے دکھ ہو رہا تھا، تو مجھے ایک دم یاد آ گیا۔ آپ نے کہا پیٹ پہ پتھر باندھا، تو مجھے جنگ خندق کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم یاد آ گئے کہ وہ بھی پیٹ پہ پتھر باندھ کے اس وقت جنگ کرتے تھے۔ تو آپ کو تو کوئی پیسوں کی کوئی چھوٹ ہی نہیں تھی۔ آپ تو اپنی مرضی سے اپنی شرائط پر لایا بھٹو آپ کو۔ حالانکہ ریاست کے پاس ڈاکٹر قدیر صاحب، ایک یہ ریاست کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ میری آپ کی کسی شخص بھی قومی معاملات میں، مجبوری میں، تکلیف میں، بحران میں آپ کی خدمات زبردستی بھی حاصل کر سکتی ہے ریاست۔ اگر مجھے چاہے تو مجھے اٹھا کے جنگ میں بھیج دے، مجھے تھوڑی سی ٹریننگ دے کے، میری پوچھے بغیر بھی۔ یہ ریاست کا حق ہوتا ہے عوام پر۔ لیکن آپ نے کہا کہ بڑے برے حالات میں رہے، فاقوں میں رہے، بڑی قربانیاں کی۔ مجھے سمجھ نہیں آئی، آپ اپنی مرضی سے آئے، اپنی مرضی کی آپ نے مشاعرہ طے کیا، آپ کی کوئی انٹرفیئرنس نہیں تھی، آپ کی سیکیورٹی وزیر اعظم اور صدر سے زیادہ تھی۔ اس وقت بھی میں خود دیکھتا تھا۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے جو ہے، اب میں کیا کیا باتیں کروں، بہت ساری باتیں ایسی ہیں۔ آپ نے کہا کہ بھٹو نے کون سی گھاس کھائی، بھٹو ہی کی وجہ سے ہم جو ہے، اس نے انیشیٹو لیا تو ہم یہاں پر پہنچے ہیں۔ آپ کو وہ لایا تو اس نے آپ کو پورے پیسے، آپ کے منہ مانگے پیسے دیے، آپ کا اور فوج کا۔ پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن اور پاک مسلح افواج جو پاک فوج ہیں، ان کے جو بجٹ ہیں وہ کہیں پوچھا ہی نہیں جا سکتا، ان کو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا تھا ڈاکٹر صاحب۔ آپ سے کسی کی جرت نہیں تھی کہ کوئی پوچھے، کیونکہ آپ ایٹم بم بنا رہے تھے۔ اور آپ کی کتنی کوٹھیاں اسلام آباد میں، آپ کی کتنی جائیدادیں ہیں، یہ میں جانتا ہوں۔ اور اگر کوئی مجھے غصہ کرے گا تو میں اس کو بتا دوں گا، جا کے دکھا دوں گا کوٹھیاں اسلام آباد میں آپ کی۔ اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کی نے قربانی دی، آپ کے پیٹ میں پتھر بندھا ہوا تھا، اور آپ ہر وقت یہ جو ہے عوام رونا روتی ہے مشرف کی دشمنی میں۔ یہ مشرف کی جو دشمنی ہے، مشرف نے آپ کو بچایا ہے سر۔ امریکہ آپ کو اٹھا کے لے جاتا جیسے اپنے بندوں کو لے کے جاتا ہے۔ اسامہ بن لادن کو نہیں اٹھا کے لے گیا اور اس نے مار دیا اس کو۔ مشرف نے آپ کو بچایا کہ آپ سے معافی منگوا دی خالی، اور آپ کو یہیں رکھا۔ وہ آپ کی حفاظتی تحویل تھی، اور آپ گلے شکوے کرتے ہیں۔ بھوپالی بھیا پلیز ہمیں معاف کر دینا، یہ نہ کام کریں پلیز۔ اور میں نے پہلے بھی درخواست کی تھی، خدا کے پاس جا کے ہمارے گلے شکوے نہ کرنا، آپ کی بڑی مہربانی۔ ہم لوگ ویسے ہی بہت رنجیدہ اور پریشان ہیں، اور اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم کرے۔ اور یہ جو سوشل میڈیا پہ یہ جو لوگ چیزیں چلا رہے ہیں، یہ سب غلط ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ یہاں دفنا دیا، وہاں دفنا دیا، یہ بھی ڈرامے چل رہے ہیں آپ کی رحلت کے بعد۔ اور حکمرانوں نے پوچھا تھا باقاعدہ، انہوں نے کہا تھا کہ جو ان کی بیٹی عائشہ اور دینہ کہیں گی ہم انہیں وہاں دفنائیں گے، تو پھر آپ کو I-9 قبرستان غالباً وہاں دفنایا گیا۔ اب مقبرے کا ایشو بن گیا، لوگ آپ کا مقبرہ بنوا دیں گے، لیکن ضیاء الحق کی طرح آپ کے مقبرے پہ آ کے کوئی فاتحہ نہیں پڑے گا۔ یہ بھی آپ دیکھ لینا۔ اچھا ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔